औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, मैंने आज दूसरी उर्दू की दूसरी किताब से आपके लिए लेसन लाया है, चिड़िया के बच्चे। पेज नंबर है 47। प्यारे बच्चों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी किसको कहते हैं? जो हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप लोगों ने तो उनका नाम सुना ही होगा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है ना। वो तो हमारे आखिरी नबी हैं, उसके बाद कोई नबी नहीं आएंगे। तरस क्या हो गए मेरे प्यारे बच्चों? तरस हो गया रहम, किसी पर रहम करना, किसी पर रहम करना। नवासा क्या हो गया? बेटी का बेटा। फॉर एग्जाम्पल, जो मेरी बेटी हो उसका बेटा मेरा नवासा है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपके पास भी मतलब आपके मम्मी पापा हैं, किसी बेटी को शादी की है, तो उसका बेटा जो है वही हो गया उनका नवासा। रहमदिल क्या हो गया? रहमदिल हो गया मेहरबान, किसी, है ना। चिड़िया के बच्चे आज क्या हैं? ये देखिए, ये छोटे छोटे चिड़िया के बच्चे हैं। देखा आप लोगों ने? ये घोंसला है। चिड़िया जब घोंसला बनाती हैं उसमें अंडे डालती हैं, फिर उन अंडों पर बैठती है और फिर वहाँ से क्या निकलते हैं? छोटे छोटे चिड़ियों के बच्चे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साथी थे। एक दिन वो कहीं जा रहे थे। उन्होंने रास्ते में एक झाड़ी देखी। झाड़ी से चूं चूं की आवाज़ आ रही थी। आवाज़ सुनकर वो झाड़ी की तरफ मुतवज्जा हुए। झाड़ी के अंदर चिड़िया के नन्हे नन्हे बच्चे थे। बच्चे उड़ नहीं सकते थे। मेरे प्यारे बच्चों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो एक साथी थे, वो एक दिन जो हैं कहीं जा रहे थे। उनको कहीं जाना था, हाँ, चलते थे रास्ते में, तो कहीं जा रहे थे। तो उन्होंने क्या देखा? रास्ते में एक झाड़ियाँ देखी उन्होंने रास्ते में। तो उसने क्या देखा? झाड़ियाँ जो थी वहाँ घनी, वहाँ से क्या आवाज़ आ रही थी? चू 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 चू, मतलब बर्ड्स की आवाज़ आ रही थी। वहाँ से परिंदों की आवाज़ आ रही थी, नन्हे नन्हे चूज़ों की आवाज़ आ रही थी, नन्हे नन्हे बर्ड्स की आवाज़ आ रही थी। आवाज़ सुनकर वो झाड़ी की तरफ मुतवज्जा हो गए। तो उन्होंने क्या किया? जब उन्होंने वो रास्ते में चल रहे थे, उन्होंने आवाज़ देखी, तो उसने मतलब कान लगा कर ध्यान दिया, तो देखा कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। झाड़ी के अंदर चिड़िया के नन्हे नन्हे बच्चे थे। उन झाड़ियों में क्या थे? चिड़ियाओं के नन्हे नन्हे बच्चे थे। वो बच्चे थे जो उड़ नहीं सकते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी ने बच्चों को देखा, वो खुश हुए। उन्होंने सोचा इन बच्चों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इन बच्चों के से खेलेंगे, वो खुश होंगे। जल्दी जल्दी सबको पकड़ लिया, अपनी चादर में छुपाया और झाड़ी से निकल गई। प्यारे बच्चों, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ये साथी थे, जिन्होंने चूचू की आवाज़ सुनी थी, वो क्या हो गए? आप खुश हो गए इन बच्चों को देखकर। उन्होंने क्या सोचा? अपने आप में उन्होंने सोचा कि इन बच्चों को मैं कहाँ ले जाऊंगा? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, क्योंकि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, तो वो इन बच्चों के साथ खेलेंगे। उसकी जो बेटी के 2 बच्चे हैं, वो इनके साथ खेलेंगे। अच्छा मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैं और एक बात आप लोगों को बताऊँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का नाम क्या था? हाँ, वेरी गुड, हज़रत फातिमातुल ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। उनके जो 2 बच्चे थे, एक का नाम था हज़रत हसन, हज़रत हुसैन अलैहि। तो उसने क्या सोचा? उसने, चलो हम अपनी टॉपिक की ओर आते हैं। तो उन्होंने सोचा कि प्यारे नबी के नवासे जो हैं इन बच्चों के साथ खेलेंगे, वो खुश हो जाएंगे। तो जल्दी जल्दी सबको पकड़ लिया, अपनी चादर में छुपाया और झाड़ी से निकल गए। अब उन्होंने जब उनको पकड़ा, अपनी चादर जो उसके ऊपर थी, तो उन्होंने सब बच्चों को उसमें छुपाया और जल्दी जल्दी निकल गए। कहाँ? झाड़ी से बाहर वो निकल गई। अब अभी वो झाड़ी से निकले ही थे कि चिड़िया वहाँ आ गई। जब वो झाड़ी से बाहर निकले तो वहाँ कौन आ गई? बच्चों की माँ, चिड़ियों की माँ। बच्चे चादर के अंदर चू चू कर रही थी। चिड़िया बहुत चिल्लाई। जो ये बच्चे थे वो क्या कर रहे थे? चू चू। किसके अंदर थे वो बंद? हाँ जी मेरे प्यारे बच्चों, झाड़ियों में।
تو چڑیا نے جب ان کی آواز سنی، اپنے بچوں کی آواز سنی، تو چڑیا سے رہا نہیں گیا، وہ بھی چلانے لگی، چڑیا بھی بہت چلانے لگی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چڑیا کے ننھے ننھے بچوں کو دیکھا، انہیں ان پر بڑا ترس آیا، پوچھا یہ بچے آپ کو کہاں ملے؟ اب جب کہ اس نے ان ننھے ننھے بچوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لیا، تو انہوں نے ان سے کہا کہ یہ ننھے ننھے بچوں کو دیکھا، انہیں ان پر بہت ترس آیا، اور جو یہ ان کے ساتھی تھے تو انہوں نے اس سے پوچھا یہ بچے جو ہیں آپ کو کہاں پر ملے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی نے سارا حال کہہ سنایا۔ دیکھو میرے پیارے بچوں، جو کچھ بھی ہوا تھا، جیسے پیارے نبی کا ساتھی جو تھا وہ راستے میں چل رہا تھا، چوچو کی آواز سنی اس نے، کیسے اس نے اٹھایا، سارا جو وہ حال احوال ہے وہ اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رحم دل تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک سے پیار کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچوں کو ماں سے چھین لینا گناہ ہے، چاہے ان بچوں کو ابھی وہی جائیے، ان بچوں کو ابھی وہی چھوڑ آئیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی واپس گئے اور بچوں کو جھاڑیوں میں چھوڑ آئے۔ چڑیا نے اپنے بچوں کو دیکھا، وہ بہت خوش ہوئی۔ دیکھو میرے پیارے بچوں، یہاں کیا واقعہ پیش آیا۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی نے سارا حال کہہ دیا، تو اب پیارے نبی بڑے رحم دل تھے، وہ تو سب کو پتا تھا، وہ تو رحمت للعالمین ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے بولا آپ سے کہ آپ ہر ایک سے پیار کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک سے پیار کرتے تھے، پیارے نبی جو تھے وہ ہر ایک سے پیار کرتے تھے۔ تو انہوں نے اس کو فرمایا بچوں کو ماں سے چھین لینا گناہ ہے۔ اب کیا کیا انہوں نے بتایا کہ جو یہ بچے ہیں تو ان کو ماں سے چھین لینا گناہ ہے، آپ ابھی جائیے اور یہ بچے جو ہیں ان کو وہی چھوڑ آئیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو تھے وہ واپس گئے اور بچوں کو کہاں چھوڑ آئے؟ انہی جھاڑیوں میں جہاں سے انہوں نے ان کو پکڑا تھا۔ تو چڑیا تھی، اس نے اپنے بچوں کو دیکھا، وہ بہت خوش ہو گئی۔ میرے پیارے بچوں، اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ شاباش، ہاں، اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیشہ اچھے کام کرو، چاہے وہاں پر تو پرندے کے ہی بچے تھے چھوٹے چھوٹے، ہمیں جب بھی کسی برڈ کا، اینیمل کا یا کسی کا بھی بچہ دیکھنا چاہے، اس کو بڑے ہی پیار سے ہمیں رکھنا چاہیے، اور ایسا نہیں کہ ہم کہیں گے نہیں ہم اس کے ساتھ کھیلیں گے، موج مستی کریں گے، ہم اس کو چھینیں گے، نہیں، یہ یاد رکھنا چاہیے اگر اللہ نہ کرے آپ تو چھوٹے چھوٹے بچے ہو، آپ کو کوئی آپ کے ماں سے چھینے گا تو آپ رہ پاؤ گے؟ نہیں نا، آپ نہیں رہ پاؤ گے، کیونکہ آپ اپنی ماں سے بہت پیار کرتے ہو اور آپ کی ماں جو ہے وہ آپ سے بہت پیار کرتی ہیں۔ اسی طرح جو یہ برڈز کے بچے تھے یہ بھی اپنی ماں کو بہت پیار کرتے تھے، اور ان کی ماں جو ہے وہ بھی ان کو بہت پیار کرتی بچے، ماں تو ہمیشہ پیار کرتی ہے اپنے بچوں کے ساتھ، وہ بھی تو بچوں کے ساتھ پیار کرتی تھی۔ تو اسی لیے ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے، ہمیں ہمیشہ اچھے کام کرنے چاہیے۔ باقی وسلام۔